औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमने पिछले वीडियो तक मुसावात से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल की। आइए इस सबक में इस वीडियो में हम क़ुव्वत नुमा और क़ुव्वतें, जिसे अंग्रेज़ी में एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स कहा जाता है, इससे मुतालिक चंद मालूमात हासिल करेंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, चंद मिक़दारें बहुत बड़ी होती हैं। उन मिक़दारों को मुख्तसरन ज़ाहिर करने के लिए इस क़ुव्वत नुमा का इस्तेमाल और क़ुव्वतों का इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर ज़मीन की कमियत आप ले सकते हैं, रोशनी की रफ्तार आप ले सकते हैं, फिर ज़मीन से चाँद का फ़ासला आप ले सकते हैं, फिर सूरज का निस्फ़ कतर आप ले सकते हैं। ये काफ़ी बड़ी मिक़दारें हैं। इन मिक़दारों को छोटा करके ज़ाहिर करने के लिए एक मख़सूस तरीक़े का इस्तेमाल किया जाता है और उस तरीक़े को क़ुव्वत नुमा और क़ुव्वतों में ज़ाहिर करना कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर यहाँ पर 5 ज़रब 5 ज़रब 5 ज़रब 5 ज़रब 5 मैंने चंद मिसालें ली हैं। 1 2 3 4 5 5 का हासिल ज़रब 5 मरतबा फैली हुई सूरत में लिखा गया है, तो इसको मुख्तसरन ज़ाहिर करने के लिए हम 5 की क़ुव्वत 5 लिखते हैं। दूसरी मिसाल में 10 ज़रब 10 ज़रब 10 ज़रब 10 ज़रब 10 ज़रब 10 ज़रब 10 1 2 3 4 5 6 7 10 अपने तय 7 मरतबा यहाँ ज़रब पा रहा है, तो इसको मुख्तसरन ज़ाहिर करने की जो सूरत है वो 10 की क़ुव्वत 7 है। एक और मिसाल यहाँ पर है 2 ज़रब 2 ज़रब 2, फिर 3 ज़रब 3 ज़रब 3 ज़रब 3। 2 को आपस में 3 मरतबा ज़रब दिया जा रहा है, तो लिहाजा यहाँ 2 की क़ुव्वत 3 हम लिखेंगे। फिर ज़रब की अलामत लगाते हुए 1 2 3 4 3 जो है 4 मरतबा यहाँ ज़रब पा रहा है, तो उसको हम मुख्तसरन 3 की क़ुव्वत 4 लिखते हैं। अब 3 के बाद यहाँ 2 सिफर हैं, यहाँ 3 सिफर हैं, यहाँ 3 सिफर हैं, तो इसको हम 3 ज़रब 10 की क़ुव्वत 1 2 3 4 5 6 7 8 3 ज़रब 10 की क़ुव्वत 8 के तौर पर इस अदद को हम लिखते हैं। ये मुख्तसरन ज़ाहिर करने का तरीका है। एक और मिसाल है 5 ज़रब 5 ज़रब 5 ज़रब यम टाइम्स। यम मरतबा अगर 5 5 को हम ज़रब कर रहे हैं, तो उसकी क़ुव्वत नुमाई शक्ल जो है वो 5 की क़ुव्वत यम होगी। तो यहाँ 5 की क़ुव्वत यम जो है ये मजमूई तौर पर एक क़ुव्वत नुमाई अदद कहलाता है, जबकि ये 5 जो है असास कहलाता है, या फिर बुनियाद इसको भी कहा जाता है, जबकि ये यम जो है ये क्या कहलाएगा, क़ुव्वत नुमा कहलाएगा, जिसे अंग्रेजी में एक्सपोनेंट कहते हैं। तो 5 की क़ुव्वत यम में 5 असास या बुनियाद कहलाएगा, यम क़ुव्वत नुमा कहलाएगा, जबकि 5 की क़ुव्वत यम को मजमूई तौर पर क़ुव्वत नुमाई अदद हम कहते हैं। अब यहाँ तारीफ मैंने लिखी है, कोई अदद अगर क़ुव्वत नुमा की शक्ल में ज़ाहिर हुआ हो तो उसे क़ुव्वत नुमाई अदद कहा जाता है। मसलन 5 की क़ुव्वत 4 एक क़ुव्वत नुमाई अदद है, 10 की क़ुव्वत 3 एक क़ुव्वत नुमाई अदद है, 8 की क़ुव्वत नफ़ी 2 एक क़ुव्वत नुमाई अदद है, उसी तरह 1 की क़ुव्वत यम एक क़ुव्वत नुमाई अदद है। तो ये तमाम क़ुव्वत नुमाई अदाद कहलाते हैं। 1 की क़ुव्वत यम में ये को असास या बुनियाद कहा जाता है, जबकि यम जो है क़ुव्वत नुमा कहलाता है। तो ये क़ुव्वत नुमा किसे कहते हैं और क़ुव्वत नुमाई अदद क्या होता है, इसके ताल्लुक़ से ये कुछ मालूमात है। अब हम देखेंगे
کہ قوت نما کے کلیات یا قوت نما کے قوانین کیا ہیں جن کا استعمال مثالوں کو حل کرنے میں ہوتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، آئیے قوت نما کے وہ کلیات کون سے ہیں جن کا استعمال مثالوں کے اختصار میں ہوتا ہے اس کو دیکھیں۔ ان تمام 5 یا 6 کلیات کو، جنہیں قوت نما کے قوانین بھی کہا جاتا ہے، جنہیں قوت نما کے اصول بھی کہا جاتا ہے، اور انگریزی میں لاز آف ایکسپوننٹس جسے کہا جاتا ہے، اسے میں نے یہاں تختہ سبز پر لکھ رکھا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ کی قوت یم ضرب یہ کی قوت ین برابر ہوتا ہے یہ کی قوت یم جمع ین کے، یعنی اساسیں ایک جیسی ہوں، قوتیں الگ الگ ہوں، تو ان کا حاصل ضرب لینے کا اختصار جو ہے وہ ان کی قوتوں کی جمع لے کر کے حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ کی قوت یم تقسیم یہ کی قوت ین برابر یہ کی قوت یم نفی ین، یا یہ کی قوت یم بٹے یہ کی قوت ین برابر یہ کی قوت یم نفی ین ہوتا ہے۔ یعنی اگر تقسیم کا عمل یکساں اساس اور مختلف قوتیں رکھنے والے 2 یا زیادہ قوت نمائی اعداد کے درمیان ہو رہا ہے تو ان کا اختصار اساس کو جو کا تو رکھتے ہوئے ان کی قوت نماؤں کا حاصل تفریق لیتے ہوئے حاصل کیا جاتا ہے۔ تیسرا کلیہ یہ کی قوت یم کی قوت ین برابر ہوتا ہے یہ کی قوت یم ضرب ین، یعنی یہاں قوت نماؤں کا حاصل ضرب لیا جا رہا ہے۔ یہ 3 کلیات یا اصول یا قوانین یکساں اساس اور مختلف قوتیں یا قوت نمائیں رکھنے والے مثالوں کو حل کرنے کی طرف جو ہے ہماری رہبری کرتے ہیں۔ آئیے اگلے 2 اصولوں کو دیکھیں۔ یہ کی قوت یم ضرب بی کی قوت یم برابر ہوتا ہے یہ ضرب بی بریکٹ کی قوت یم، یعنی یہاں اساسیں مختلف ہیں لیکن قوتیں یکساں ہیں، ایک جیسی ہیں، تو اس کا اختصار جو ہے ان دونوں اساسوں کا حاصل ضرب اور یکساں قوت کے طور پر لیا جاتا ہے، یعنی قوت نما کو مشترک رکن کے طور پر باہر نکال لیا جاتا ہے۔ اسی طرح یہاں یہ کی قوت یم 5واں اصول ہے یا 5واں کلیہ ہے، یہ کی قوت یم بٹے بی کی قوت یم برابر ہوتا ہے یہ بٹے بی بریکٹ کی قوت یم، تو یہاں بھی اساسیں مختلف ہیں، قوت نمائیں ایک جیسی ہیں، تو دونوں اساسوں کو بریکٹ میں رکھتے ہوئے قوت نما کو مشترک رکن کے طور پر اوپر باہر نکال لیا گیا ہے۔ چھٹا اصول جو ہے 1 بٹے یہ کی قوت یم برابر ہوتا ہے یہ کی قوت نفی یم کے، یعنی یہ کی قوت یم قوت نما جو ہے کسر کے نسب نما میں مثبت ہے اور وہی قوت نما اختصار میں منفی قوت کے طور پر ہمیں حاصل ہو رہا ہے، تو 1 بٹے یہ کی قوت یم ہمیشہ یہ کی قوت نفی یم کے برابر ہوتی ہے، یا ویسا ورسا اس کو ان کے مقامات کو اگر تبدیل کر لیں گے تو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں یہ کی قوت نفی یم برابر ہوتا ہے یہ کی قوت 1 بٹے یہ کی قوت یم، یہ کی قوت نفی یم برابر ہوتا ہے 1 بٹے یہ کی قوت یم کے۔ تو یہ 5 یا 6 قوت نما کے کلیات ہیں جن کا استعمال مثالوں کو حل کرنے میں کیا جاتا ہے، اور مثالوں کو حل کرنے میں ان کا استعمال کس طرح کیا جاتا ہے اس کو ہم انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں چند مثالوں کو لیتے ہوئے دیکھیں گے۔